नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मन अजमईन इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। पिछली वीडियो में अल्हम्दुलिल्लाह हमने न सिर्फ मुदौफ और मुदौफ इलैहि की रिवीजन की थी, बल्कि मज़ीद गहराई में जाकर इसको समझने की कोशिश भी की। आज भी इंशाअल्लाह ताला हम रिवीजन के इस सिलसिले को वहीं से शुरू करेंगे जहां पर हमने इसे छोड़ा था। हैंडआउट के सफ़ा नंबर 8 पर जितने हुरूफ जर लिखे हुए हैं, आप इन सब को इसी तरह बारी बारी ज़माइर के साथ जोड़कर इनकी प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। ये कौन कौन से हुरूफ जर हैं? अला, मिन, इला, फी, अन, ली और बी। इसके अलावा भी और हुरूफ जर हैं, मगर ये हुरूफ जर चूँकि कुरान पाक में बकसरत इस्तेमाल हुए हैं, इसलिए हम इनको ही ज़्यादातर अपने कोर्स में इस्तेमाल करेंगे। अब अगर आप इनमें से किसी हरफ जर को सारे मुत्तसिल ज़माइर के साथ जोड़ना चाहें तो ये आपके लिए इंतहाई आसान हो जाएगा। तो चलिए मैं भी आपके साथ मिलकर इनकी प्रैक्टिस करती हूँ। चलिए सबसे पहले अला के साथ सब ज़माइर को जोड़ते हैं। हम पढ़ चुके हैं कि अला को जब हम अलग से पढ़ते हैं तो इसके आखिरी वाले या को हम अलिफ पढ़ते हैं। कैसे? अला, अला। अगर मैं इसके या को या पढ़ती तो मुझे कहना चाहिए था अलई, अलई, मगर मैं इसे अला पढ़ रही हूँ, यानी कि इसके आखिर वाले या को मैं अलिफ पढ़ रही हूँ। इस सूरत में हम इसके या के नीचे नुक्ते भी नहीं लगाते। यहाँ पे देखें, ये मैंने जो अला लिखा हुआ है इसके नीचे मैंने नुक्ते नहीं लगाए हैं। अगर कोई लगाएगा तो वो गलत होंगे। मगर जब हम इस अला को किसी ज़मीर के साथ जोड़ते हैं तो ये या खुलकर सामने आ जाती है। अब इसे हम या ही पढ़ेंगे और इसके नीचे नुक्ते भी लगाएंगे। मिसाल के तौर पर मैं इसे हु की ज़मीर के साथ जोड़ देती हूँ तो ये क्या हो जाएगा? तो अब ये हो जाएगा अलैहि। यहाँ पे देखें, या को अब मैं पढ़ भी रही हूँ और इस या के नीचे मैंने नुक्ते भी लगाए हुए हैं। अरबों का यही अंदाज़ है कि वो जब या को या पढ़ते हैं तो उसके नीचे दो नुक्ते ज़रूर लगाते हैं, और जब वो उसे अलिफ पढ़ते हैं तो फिर वो इसके नीचे नुक्ते नहीं लगाते, और इस हालत में इसे वो अलिफ मकसूरा कहते हैं। याद है ना? ये सब हम पहले पढ़ चुके हैं। तो चलिए अब इस अला को सारे मुत्तसिल ज़माइर के साथ जोड़ते हैं। याद रहे कि हुआ, हुमा, हुम, हुमा और हुन्ना से पहले जब या कसरा आ जाए तो हु जो है ही में बदल जाएगा। इसी तरह हुमा हिमा में बदल जाएगा, हुम हिम में बदल जाएगा, इसी तरह हुमा हिमा में बदल जाएगा और हुन्ना हिन्ना में बदल जाएगा। इस अहम असूल को ज़हन में रखते हुए चलिए अभी इसकी गर्दान बनाते हैं, क्योंकि यहाँ पर भी मुत्तसिल ज़माइर से पहले या आ रही है, इसलिए हमने इस असूल को ज़हन में रख कर आगे चलना है। तो चलिए इसकी गर्दान बनाते हैं। अलैहि, अलैहिमा, अलैहिम, अलैहा, अलैहिमा, अलैहिन्ना, अलैका, अलैकुमा, अलैकुम, अलैकी, अलैकुमा, अलैकुन्ना, अलैया, अलैना।
चलिए अभी इन ज़माइर को मिन के साथ जोड़ते हैं। मिनहु, मिनहुमा, मिनहुम, मिनहा, मिनहुमा, मिनहुन्ना, मिनका, मिनकुमा, मिनकुम, मिनकी, मिनकुमा, मिनकुन्ना, मिन्नी, मिन्ना। चलिए अब इला के साथ इन सब ज़माइर को जोड़ते हैं। इस इला के साथ भी जब हम मुत्तसिल ज़माइर को जोड़ेंगे ना तो फिर इसका या भी खुलकर सामने आ जाएगा और फिर हम इसके नीचे नुक्ते भी लगाएंगे और इसे भी या पढ़ेंगे। इस असूल को आपने याद रखना है। तो फिर ये क्या बन जाएगा? इलैही, इलैहिमा, इलैहिम, इलैहा, इलैहिमा, इलैहिन्ना, इलैका, इलैकुमा, इलैकुम, इलैकी, इलैकुमा, इलैकुन्ना, इलैया, इलैना। चलिए अब इसे हर्फ जर फी के साथ जोड़ते हैं। अब हम स्पीड से बोलेंगे। फीही, फीहिमा, फीहिम, फीहा, फीहिमा, फीहिन्ना, फीका, फीकुमा, फीकुम, फीकी, फीकुमा, फीकुन्ना, फीया, फीना। चलिए अब इसे हर्फ जर आन के साथ जोड़ते हैं। अनहु, अनहुमा, अनहुम, अनहा, अनहुमा, अनहुन्ना, अनका, अनकुमा, अनकुम, अनकी, अनकुमा, अनकुन्ना, अन्नी, अन्ना। चलिए अभी हर्फ जर ली को सारे मुत्तसिल ज़माइर के साथ जोड़कर देखते हैं। हर्फ जर ली की ये खुसूसियत होती है कि ये ज़माइर के आराब को तब्दील करने की जगह ख़ुद अपने आराब को तब्दील कर देता है और ये ली से ला में तब्दील हो जाता है। वो कैसे? इसको जब हम हु के साथ जोड़ेंगे तो ये बन जाएगा लहू। चलिए अभी इसे सारे ज़माइर के साथ जोड़ते हैं। लहू, लहुमा, लहुम, लहा, लहुमा, लहुन्ना, लका, लकुमा, लकुम, लकी, लकुमा, लकुन्ना, ली, लना। चलिए अभी हर्फ जर बी को सारे मुत्तसिल ज़माइर के साथ जोड़ते हैं। याद रहे कि बी के नीचे भी कसरा है, इसलिए मुत्तसिल ज़माइर को जब हम इसके साथ जोड़ेंगे तो हु, हुमा, हुम, हुमा और हुन्ना यहाँ पर भी अपने आराब को तब्दील कर लेंगे। तो चलिए अभी इन्हें जोड़कर देखते हैं। बिही, बिहिमा, बिहिम, बिहा, बिहिमा, बिहिन्ना, बिका, बिकुमा, बिकुम, बिकी, बिकुमा, बिकुन्ना, बी, बिना। देखें जब मैं कहती हूँ लहू तो ये क्या है? यहाँ ला हर्फ जर है और हु इसम मजरूर है, लेकिन मजरूर होने के बावजूद ज़मीर हु पर धम्मा क्यों है? क्योंकि इन बेचारे के पास एक ही लिबास होता है और ये अपने आराब को ग्रामर की वजह से तब्दील नहीं करते हैं। ठीक है ना? तो मजरूर होने के बावजूद जो इनके आराब हैं वही रहेंगे इन पर। इसी तरह हम कहते हैं बिका, तो बिका में तो का है, क्याफ के ऊपर तो फतह है, इसके बावजूद ये मजरूर है। ठीक है ना? तो सारे ज़माइर जितने भी हैं ना, ये ग्रामर की वजह से अपने आराब को तब्दील नहीं करते। मिसाल के तौर पर बिही में हम हु की ज़मीर को ही में तब्दील करते हैं ना, तो ये ग्रामर की वजह से नहीं होता, ये सिर्फ रवानी की खातिर होता है, बोलने में आसानी और रवानी पैदा करने के लिए और ख़ूबसूरती पैदा करने के लिए होता है। ठीक है ना? इसका ग्रामर से कोई ताल्लुक़ नहीं है। अगर आप अकेले बैठकर इनको लिख कर इनकी प्रैक्टिस करें ना तो ये आपके लिए बहुत बेहतर होगा। और जब आप इसे ज़बानी भी पढ़ें ना तो ऊंची आवाज़ से पढ़ें
ताकि यह आपको हमेशा के लिए याद रह जाएं। इंशाल्लाह ये हमारी प्रैक्टिस और रेपिटेशन आगे हमारे बहुत काम आएगी। इसकी वजह से हमारे लिए अरबी ज़बान को समझना बहुत आसान हो जाएगा। चलिए अभी ज़र्फ़ इंदा की एक दफ़ा प्रैक्टिस कर लेते हैं जल्दी जल्दी। इंदहु, इंदहुमा, इंदहुम, इंदहा, इंदहुमा, इंदहुन्ना, इंदका, इंदकुमा, इंदकुम, इंदकी, इंदकुमा, इंदकुन्ना, इंदी, इंदना। चलिए अभी ज़र्फ़ मा की प्रैक्टिस करते हैं। माहु, माहुमा, माहुम, माहा, माहुमा, माहुन्ना, माका, माकुमा, माकुम, माकी, माकुमा, माकुन्ना, माई, माना। अब अगर इस इंदा से पहले मैं हर्फ जर मिन लिख दूँ ना तो ये हो जाएगा मिन इंदिही। इंदा जो है इंदी में तब्दील हो जाएगा और हु जो है ही में तब्दील हो जाएगा। ग्रामर की वजह से नहीं, बोल चाल में रवानी और ख़ूबसूरती के लिए। मिन इंदिही में मिन इंदी एक मुरक्कब होगा जार मजरूर और इंदिही दूसरा मुरक्कब है ज़र्फ़ और मुदाफ़ इलैह का। ठीक है ना। अल्हम्दुलिल्लाह हमने काफ़ी सारी रिवीजन कर ली है। चलिए अब अपने सबक को वहीं से शुरू करते हैं जहाँ पर हमने इसे छोड़ा था। सबक नंबर 10 की तमारीन के सवाल नंबर 4 को हम पढ़ चुके हैं। आज इंशाल्लाह हम सवाल नंबर 5 से शुरू करेंगे। चलिए अभी सवाल नंबर 5 पर आ जाते हैं। अदिफ अल अस्मा अल आतियता इला मुतकल्लिमी वल मुखातिबी वल गाइबी कमा हुआ मुवद्दहुन फिल मिसाली। यानी कि दिए गए अस्मा को हमने मुदाफ बनाना है। किसकी तरफ? मुतकल्लिम की तरफ, मुखातिब की तरफ और गायब की तरफ, जैसा कि हमें मिसाल में दिया गया है। यानी कि जैसे कि उन्होंने हमें ये मिसाल दी है, इसी के पैटर्न पर हमने सारे अल्फाज को मुदाफ बनाना है। तो चलिए सबसे पहले पैटर्न को पढ़ते हैं। बैतुन, बैती, बैती में देखें बैतू जो है वो मुदाफ है और या मुतकल्लिम मुदाफ अलैहि है। याद है आपको कि हमने या मुतकल्लिम की क्या खुसूसियत पढ़ी थी? इसकी खुसूसियत हमने ये पढ़ी थी कि ये अपने से पहले हर्फ के आराब को कसरा में तब्दील कर देती है। बैतू को ये बैती में तब्दील कर देगी। इसके ता के ऊपर जो दम्मा है ना उसे ये कसरा में तब्दील कर देगी और इसकी मानी है मेरा घर। इसी तरह अगले लफ्ज़ पर आते हैं बैतुका। बैतुका क्या है? बैतु मुदाफ है और का मुदाफ इलैहि है, यानी कि तुम्हारा घर। बैतुहु, बैतु मुदाफ है और हु मुदाफ इलैहि है, यानी कि उसका घर। इशारा किसी मुज़क्कर की तरफ है। चलिए आगे चलते हैं। बैतुहा, बैतुहा को देखें, यहाँ बैतु मुदाफ है और हा मुदाफ इलैहि है और इसका मतलब है उसका घर। किसी मुअन्नस की तरफ इशारा है कि उसका घर। ये तो इन्होंने इसम को मुदाफ और मुदाफ इलैहि बना के हमें बताया है ना। अब उन्होंने वो पैटर्न दिया है जिस पैटर्न पर हमने जुमले बनाने हैं। जैसे कलमुन है तो कलमुन को हमने क्या करना है? हाजा कलमी, ये मेरा पेन है। हाजा कलमु का, ये तुम्हारा कलम है। हाजा कलमुहु, ये उस मुज़क्कर का कलम है और हाजा कलमुहा, ये उस मुअन्नस का कलम है। तो ये कलमुन के सामने जो सारे जुमले लिखे हुए हैं ये हमारे पास पैटर्न है और इस पैटर्न के मुताबिक हमने सारे जुमलों को बनाना है। ठीक है।
सबसे पहला इसम है किताबुन, ये हो जाएगा हाजा किताबी, ठीक है, किताबुन किताबी में तब्दील हो जाएगा। दूसरा होगा हाजा किताबुका, फिर हाजा किताबुहु और हाजा किताबुहा। देखें, पिछली वीडियोस में मैंने जो आपको ज़माइर की प्रैक्टिस कराई थी, उसकी वजह से अभी हमारे लिए इस सवाल को हल करना कितना आसान हो गया है। जिस तरह अभी हमारे लिए इस सवाल का जवाब देना आसान हो गया है, बिल्कुल इसी तरह आगे इंशाल्लाह हमारे लिए सारे असबाब को पढ़ना बहुत आसान हो जाएगा। अगला लफ्ज़ है सरीरुन। अच्छा, अभी बताएं इसके आगे क्या लिखेंगे हम? हाजा सरीरी, सरीरू सरीरी में तब्दील हो जाएगा या मुतकल्लिम की वजह से। फिर होगा हाजा सरीरुका, हाजा सरीरुहु, हाजा सरीरुहा। अब देखें इस्मुन। इस्मुन का हमेशा याद रखें कि इसका ये जो अलिफ है ना, ये हमज़ा वसल है, याद है ना? तो हमज़ा वसल की वजह से इसे लिखेंगे तो हम ऐसे ही, लेकिन पढ़ते वक्त हम इस हमज़ा वसल को नहीं पढ़ेंगे, ठीक है ना? तो ये हो जाएगा हाजस्मी। हाजा का जो ये जाल है ना, इसे डायरेक्ट हम सीन के साथ मिलाकर पढ़ेंगे, इस हमज़ा को नहीं पढ़ेंगे। तो हम कहेंगे हाजस्मी, हाजस्मुका, हाजस्मुहु, हाजस्मुहा। अगला लफ्ज़ है मिंदील। मिंदील किसे कहते हैं? रुमाल को। तो ये क्या हो जाएगा? हाजा मिंदीली, ये नॉर्मल तरीके से होगा। हाजा मिंदीलुका, हाजा मिंदीलुहु, हाजा मिंदीलुहा। इब्नु, इब्नु भी याद है ना, इब्नु का अलिफ भी हमज़ा वसल है, इसलिए इब्नु को जब हम किसी दूसरे लफ्ज़ के साथ मिलाकर पढ़ेंगे तो इसका ये हमज़ा भी नहीं पढ़ा जाएगा, ठीक है? तो ये क्या हो जाएगा? हाजबनी, हाजबनी यानी कि ये मेरा बेटा है। हाजबनुका, ये तुम्हारा बेटा है। हाजबनुहु, ये उस आदमी का बेटा है। हाजबनुहा, ये उस औरत का बेटा है। चलिए अगले लफ्ज़ पर आ जाते हैं, सय्यारतुन। ये तो बहुत आसान है, ये आप खुद भी कर सकते हैं। हाजा सय्यारती, हाजा सय्यारतुका, हाजा सय्यारतुहु, हाजा सय्यारतुहा। सय्यारतुन गाड़ी को कहते हैं ना। चलिए अभी अगले लफ्ज़ पर आ जाते हैं, मिफ्ताहुन। हाजा मिफ्ताही, हाजा मिफ्ताहुका, हाजा मिफ्ताहुहु, हाजा मिफ्ताहुहा। मिफ्ताह चाबी को कहते हैं। चलिए अभी अगले लफ्ज़ पर आ जाते हैं, यदुन। यद किसे कहते हैं? हाथ। अच्छा, यद के बारे में मैंने आपको एक ख़ास चीज़ पढ़ाई थी, याद है आपको? हमने पढ़ा था कि इंसान के जिस्म के वो आज़ा जो दो दो हैं, दो पाँव हैं, दो कान हैं, दो आंखें हैं, तो जो आज़ा हमारे दो दो हैं उनके लिए हम मुन्नस वाहिद का सीगा इस्तेमाल करेंगे, यानी कि हम हाज़िही लगाएंगे इसके साथ। अच्छा, तो अभी यदुन के आगे हम क्या लिखेंगे? हाज़िही यदी, हाज़िही यदी यानी कि ये मेरा हाथ है। हाज़िही यदुका, ये तुम्हारा हाथ है। हाज़िही यदुहु, ये उसका हाथ है, इशारा किसी मुज़क्कर की तरफ है। और हाज़िही यदुहा, ये उस मुन्नस का हाथ है। तो चलिए अभी सवाल नंबर 6 पर आ जाते हैं। सवाल नंबर 6 है, इक़रा यानी तुम पढ़ो। क्या पढ़ो? ली, लका, लहू, लहा, ये सब क्या हैं? ये सब जार मजरूर हैं। आपको याद होगा कि मैंने आपको हरफ जर ली के साथ सारे ज़माइर जोड़कर इसकी प्रैक्टिस कराई थी।
چلیے ایک مرتبہ اسے پھر سے دہرا لیتے ہیں۔ یاد رہے کہ حرف جر لی کی یہ خصوصیت ہوتی ہے کہ اسے جب دوسرے ضمائر کے ساتھ جوڑا جاتا ہے تو یہ اپنے اعراب کو تبدیل کر لیتا ہے۔ ضمیر کے اعراب کو تبدیل کرنے کی جگہ یہ اپنے اعراب کو تبدیل کر لیتا ہے اور یہ لی سے لا میں بدل جاتا ہے۔ تو چلیے ابھی اسے سارے ضمائر کے ساتھ جوڑ کر دیکھتے ہیں۔ لہو، لہما، لہم، لہا، لہما، لہن، لکا، لکما، لکم، لکی، لکما، لکن، لی، لنا۔ دیکھیں الحمدللہ ہم نے کتنی آسانی کے ساتھ حرف جر لی کو سارے ضمائر کے ساتھ جوڑ دیا۔ تو چلیے ابھی اس کے جز نمبر 1 پر آ جاتے ہیں۔ لی اختن واحدتن۔ اچھا تو بتائیں یہ لی کیا ہے؟ یہ لی جار مجرور ہے، تو کیا یہ مبتدا ہے؟ جی نہیں، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ نے اس بات کو خوب اچھی طرح سے یاد کر لینا ہے کہ جار مجرور اور ظرف کبھی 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 بھی مبتدا نہیں ہو سکتے، خواہ وہ شروع میں کیوں نہ آ جائیں۔ اسی وجہ سے دیکھیں یہاں پر یہ لی جو ہے یہ جار مجرور ہونے کے باوجود یہ مبتدا نہیں ہے، ہم اسے کہیں گے جار مجرور شبہ جملہ خبر مقدم۔ اچھا تو پھر یہ اختن کیا ہے؟ یہ مبتدا ہے اور اسے ہم کیا کہیں گے؟ اسے ہم کہیں گے مبتدا مؤخر، یعنی کہ بیچارہ لیٹ ہو گیا ہے، چائے پینے کے چکر میں یہ لیٹ ہو گیا ہے۔ اچھا تو پھر یہ واحدتن کیا ہے؟ یہ اختن کی نعت ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو اس کے معنی ہوں گے کہ میری ایک ہی بہن ہے۔ میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ اگر میں نے یہ کہنا ہو کہ میری ایک بہن ہے تو میں کہوں گی لی اختن۔ اختن کا مطلب ہی ایک بہن ہے، لیکن اگر مجھے یہ کہنا ہے کہ میری ایک ہی بہن ہے، زور دینا ہے جملے پر، تو میں پھر آگے واحدتن بھی لگا دوں گی، ٹھیک ہے نا؟ پھر میں کہوں گی لی اختن واحدتن، میری ایک ہی بہن ہے۔ چلیے ابھی جز نمبر 2 پر آ جاتے ہیں۔ الک اخن سوالیہ جملہ ہے، ہم صرف ترجمہ کریں گے۔ کیا تمہارا کوئی بھائی ہے؟ دیکھیں اسم کی نارمل حالت میں جیسے کہ قلم ہم کہتے ہیں اور اس پر تنوین ہے، تو اس صورت میں اس کا ترجمہ 2 صورتوں میں ہو سکے گا۔ ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں قلم کا مطلب ہے ایک قلم، اور ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ قلم کا مطلب ہے کوئی قلم، کیونکہ یہ نکرہ ہے، ٹھیک ہے؟ تو جب ہم کہتے ہیں اختن تو اس میں آلریڈی ایک کا لفظ موجود ہے۔ جب میں آگے واحدتن کہوں گی تو پھر آ جائے گا ایک ہی بہن۔ اسی طرح یہاں پہ بھی دیکھیں اخن، کیا تمہارا کوئی بھائی ہے؟ یا ہم یوں بھی کہہ سکتے ہیں کیا تمہارا ایک بھائی ہے؟ نارملی ہم اس کا ترجمہ یوں ہی کرتے ہیں کہ کیا تمہارا کوئی بھائی ہے؟ تو اس کا جواب کیا لکھا ہوا ہے؟ لا ما لی اخن۔ لا کیا ہے؟ لا حروف الجواب میں سے ہے، یعنی کہ نہیں۔ ما لی اخن، ما کیا ہے؟ یہاں پر یہ ما جو ہے یہ حرف النفی ہے۔ حرف النفی کا مطلب ہے وہ حرف جو انکار کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اچھا تو اب یہ لی کیا ہے؟ یہ جارن و مجرورن شبہ جملہ خبر مقدم ہے، اور اخن کیا ہے؟ یہ مبتدا مؤخر ہے۔ علماء کے مطابق خبر کی 5 اقسام ہیں، جبکہ کچھ علماء کے مطابق اس کی 4 اقسام ہیں۔ وہ کیسے؟ وہ ایسے کہ ہم پڑھ چکے ہیں کہ خبر کی پہلی قسم کو مفرد خبر کہتے ہیں، یعنی کہ 1 ورڈ خبر۔ خبر کی دوسری قسم شبہ جملہ خبر کہلاتی ہے، اور ہم جانتے ہیں کہ شبہ جملہ کی 2 اقسام ہیں۔ پہلی قسم کو ہم جار مجرور کہتے ہیں اور دوسری کو ہم ظرف کہتے ہیں۔ تو کچھ علماء کے مطابق یہ دونوں ایک ہی قسم سے تعلق رکھتے ہیں،
اور کچھ کے مطابق یہ دونوں الگ الگ ہیں۔ اسی وجہ سے علماء میں خبر کی اقسام کی تعداد کے بارے میں اختلاف پایا جاتا ہے۔ بہرحال تعداد کچھ بھی ہو، ان کی ترتیب اسی طرح سے ہے۔ اس کے علاوہ پورا جملہ بھی خبر کے طور پر آ سکتا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ عربی زبان میں جملے کی دو اقسام ہیں، جملہ فعلیہ اور جملہ اسمیہ۔ تو خبر کی تیسری قسم جملہ فعلیہ کہلائے گی اور چوتھی قسم جملہ اسمیہ۔ جملہ فعلیہ جب خبر کے طور پر آتا ہے تو اس کی پہچان کرنا بہت آسان ہوتا ہے، یعنی کہ مبتدا کے فوراً بعد فعل آ جاتا ہے اور ہم سمجھ جاتے ہیں کہ اس کی خبر جو ہے وہ جملہ فعلیہ ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ جب جملہ اسمیہ خبر کے طور پر آئے گا تو پھر ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ دیکھیں، اس کے لیے ہمیں سب سے پہلے مبتدا کو الگ کر کے رکھ دینا ہوگا اور پھر بقایا جملے پر غور کرنا ہوگا کہ یہ کیا ہے۔ تو چلیے اسے سمجھنے کے لیے ہم اس تیسرے والے جملے کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اختی لہا طفل صغیر۔ اچھا، تو یہ اختی کیا ہے؟ یہ دراصل اختو جمع یا متکلم، یہ دراصل اختو جمع یا متکلم ہے۔ تو یا متکلم کی کیا خصوصیت ہے؟ یا متکلم کی یہ خصوصیت ہے کہ یہ اپنے سے پہلے حرف کے اعراب کو کسرہ میں تبدیل کر دیتی ہے، یعنی یہ اختو کے اس دمہ کو کسرہ میں تبدیل کر دیتی ہے۔ اس وجہ سے یہاں ہم یہ کہیں گے کہ یہ اختو مبتدا ہے، خالی اختو، ٹھیک ہے، وہو مضاف ہے اور یا متکلم مضاف الیہ ہے۔ اور اب یہ کہہ کرنا ہم اسے ایک سائڈ پہ کر دیں گے، ہم تھوڑی دیر کے لیے بھول جائیں گے کہ یہاں پہ اختی موجود بھی ہے یا نہیں۔ ہم آگے جملے کو دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر دیکھیں لہا کیا ہے، یہ جار مجرور ہے، اور جار مجرور کبھی کبھی مبتدا نہیں ہو سکتے، اس لیے ہم یہ کہیں گے کہ یہ جار مجرور خبر مقدم ہے۔ تو پھر طفلن کیا ہے؟ یہ لہا کے لیے مبتدا مؤخر ہے، اور صغیرن کیا ہے؟ یہ طفلن کی نعت ہے۔ تو ہم یوں کہیں گے کہ اختو جو ہے مبتدا ہے، وہو مضاف اور یا متکلم مضاف الیہ، اور یہ پورا جملہ اسمیہ، یہ والا، یہ پورا جملہ اسمیہ اختو کے لیے خبر ہے۔ اس لیے دیکھیں اس پر میں نے ایک بڑا سرکل لگا دیا ہے، اختو مبتدا ہے اور یہ پورا جملہ اسمیہ اس کی خبر ہے۔ اور ہم یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ پورا ایک جملہ اسمیہ ہے؟ کیونکہ جملہ اسمیہ میں ہمیں خبر اور مبتدا کی تلاش ہوتی ہے، اور اس میں خبر بھی موجود ہے اور مبتدا بھی موجود ہے، تو یہ تو پورا ایک جملہ اسمیہ ہے۔ تو یہ پورا جملہ اسمیہ اس اختو کے لیے خبر کے طور پر آیا ہوا ہے۔ تو جب اس طرح کا کوئی جملہ ہمارے سامنے آئے تو ہم پہلے مبتدا کو الگ کر کے چھوڑ دیں گے اور باقی جملے کو دیکھیں گے کہ مبتدا اور خبر موجود ہے یا نہیں ہے۔ اگر اس میں مبتدا اور خبر موجود ہے تو پھر ہم یہ کہیں گے کہ یہ جملہ اسمیہ ہے جو بطور خبر آیا ہوا ہے۔ تو یہاں پر دیکھیں لہا طفل صغیر، یہ پورا جملہ اسمیہ جو ہے اس اختو کے لیے خبر کے طور پر آیا ہوا ہے۔ قرآن پاک بھی اس طرح کی مثالوں سے بھرا پڑا ہے۔ ہم پہلے ان چھوٹے چھوٹے جملوں کو سیکھیں گے تو انشاءاللہ تعالی قرآن پاک کے جملوں کو بھی سمجھنے کے قابل ہو جائیں گے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے دنوں ہم نے ایک قرآن پاک کی آیت کا انالیسز کیا تھا، واللہ عندہ حسن الثواب۔ یہاں پر عندہ حسن الثواب کا یہ پورا جملہ جو تھا نا، یہ اللہ کے لیے خبر کے طور پر آیا ہوا تھا، اور ہم نے اسے کتنی آسانی سے انالائز کر لیا تھا۔ تو اختی لہا طفل صغیر کا مطلب کیا ہے؟ یعنی کہ میری بہن
اس کا ایک چھوٹا بچہ ہے، یا یوں بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ میری بہن کا ایک چھوٹا بچہ ہے۔ چلیے ابھی اگلے جملے پر آ جاتے ہیں۔ اگلا جملہ ہے زمیلی لہو اخن و اختن۔ چلیے اس کو انالائز کرتے ہیں۔ زمیلی لہو اخن و اختن، تو یہاں یہ بتائیں کہ یہ زمیلی کیا ہے؟ زمیلی دراصل زمیلو جمع یا متکلم ہے، اور اس یا متکلم نے اس زمیلو کو زمیلی میں تبدیل کر دیا، تو یہ ہو گیا زمیلی۔ دراصل زمیلو جو ہے وہ مبتدا ہے، واہ ہوا مضاف ہے، اور یا متکلم جو ہے یہ مضاف الیہ ہے۔ اور یہ کہہ کے اس کو سائڈ پہ رکھ دیں، تھوڑی دیر کے لیے بالکل بھول جائیں کہ اس کا وجود ہے بھی یا نہیں، بھول جائیں اسے۔ باقی جملے کو دیکھتے ہیں۔ لہو کیا ہے؟ جار مجرور، ٹھیک ہے؟ تو یہ جملے کے شروع میں آیا ہے، تو کیا یہ مبتدا ہے؟ جی نہیں، یہ کبھی مبتدا ہو نہیں سکتا۔ یہ اگر جملے کے شروع میں بھی آئے تو ہم کہیں گے یہ جار مجرور خبر مقدم ہے، ٹھیک ہے؟ اور اخن کیا ہے؟ یہ مبتدا ہے، مبتدا مؤخر ہے۔ اور وا کیا ہے؟ یہ حرف و عطف ہے، عطف کا نشان لگا دیں گے ہم۔ اور اختن کیا ہے؟ اختن جو ہے معطوف علی اخن ہے، یعنی کہ یہ حرف و عطف کے ذریعے اخن کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اور اس جڑنے کی وجہ سے اخن کے اوپر جو اعراب ہے نا، اور جو اس کی گرامر کی پوزیشن ہے نا، یہی اختن کی بھی ہوگی۔ مثال کے طور پر دیکھیں، اخن جو ہے یہ نکرہ ہے، اسی وجہ سے اختن بھی نکرہ ہے۔ اخن مرفوع ہے، اس لیے اختن بھی مرفوع ہے۔ تو جو خصوصیات اخن میں ہے نا وہی اختن کی ہوں گی۔ کیوں؟ کیونکہ یہ حرف و عطف کے ذریعے اخن کے ساتھ جڑا ہوا ہے، معطوف علی اخن ہے۔ اور معطوف کے بارے میں ہم پڑھ چکے ہیں، یاد ہے ہم لوگوں نے ایک جملہ پڑھا تھا الشمس والقمر فی السماء، تو یہاں پر القمر جو تھا وہ معطوف علی الشمس تھا، یاد ہوگا نا آپ کو؟ تو ابھی اس کے معنی کیا ہوں گے؟ دیکھیں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ زمیلو کلاس فیلو یا کلیگ کو کہتے ہیں۔ تو اس جملے کا مطلب ہوگا کہ میری کلاس فیلو یا کلیگ کا ایک بھائی اور ایک بہن ہے، ٹھیک ہے نا؟ میں نے آپ کو کہا تھا نا کہ اخن کا مطلب ہی ہے ایک بھائی، اور اختن کا مطلب ایک بہن۔ تو اس کا ترجمہ یوں ہوگا کہ میرے کلاس فیلو کا ایک بھائی اور ایک بہن ہے، یا میرے کلیگ کا ایک بھائی اور ایک بہن ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس جملے میں زمیلو مبتدا ہے، وہو مضاف، اور یا متکلم مضاف الیہ ہے۔ اور یہ پورا جملہ اسمیہ لہو اخن و اختن، یہ پورا جملہ اسمیہ جو ہے زمیلو کے لیے خبر کے طور پر آیا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ پورا جملہ اسمیہ زمیلو کی خبر ہے۔ اب دیکھیں یہاں پہ لکھا ہے نقولو عندی کتابن، یعنی کہ ہم کہتے ہیں کہ عندی کتابن، ونقولو لی اخن، اور ہم کہتے ہیں لی اخن، لا نقولو عندی اخن، یعنی ہم یہ نہیں کہتے کہ عندی اخن۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ انسانوں کے بارے میں سوال کرنے کے لیے، جواب دینے کے لیے ہم لی استعمال کریں گے، اور باقی سب چیزوں کے لیے ہم عندی استعمال کریں گے۔ تو یہاں پر یہ ہمیں کہا جا رہا ہے کہ اگر ہم یوں کہیں کہ عندی اخن، تو یہ بہت ہی نامناسب اور پور عربک ہوگی، یعنی عربی زبان میں اس طرح کہنا صحیح نہیں ہے۔ صحیح عربی زبان میں ہم یوں کہیں گے کہ لی اخن، لی اختن، انسانوں کے بارے میں ہم لی استعمال کریں گے،
اور انسانوں کے علاوہ باقی سب چیزوں کے لیے ہم پھر ان دی استعمال کریں گے. ٹھیک ہے، اس پوائنٹ کو آپ نے یاد رکھنا ہے. تو آج کا ہمارا سبق بس یہیں تک تھا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.